बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इंसान अपनी गाड़ी इस्तेमाल करता है और इस तरीके से कि गाड़ी की ज़रूरियात को बिल्कुल भी पूरा गाड़ी की ज़रूरियात की तरफ बहुत कम तवज्जो देता है, अपना काम निकालता रहता है। और ये अप्रोच अमूमन उन लोगों की होती है कि गाड़ी जिनकी अपनी नहीं होती, या बाप का माल होता है और पता नहीं होता, कदर नहीं होती कि इसको कैसे कमाया गया। और इसी तरह आप ये देखें कि एक वो लोग हैं कि जो काम तो करते रहते हैं लेकिन अपनी ज़रूरियात को पूरा, अपने जिस्म की, अपनी नफ्सियाती और अपनी दीगर कुछ ऐसी ज़रूरियात कि जो कह लें कि खुल के सामने ना आए, सिर्फ उन्हीं लोगों को नज़र आएं और महसूस हों कि जो लोग इस पे कान धरने वाले, इसकी तरफ तवज्जो करने वाले। जैसे मैंने गाड़ी की मिसाल दी। अब ये इंसान के जो अपनी ज़रूरियात, अपनी कह लें कि फ़िटनेस की जो ज़रूरियात हैं उनको ज़्यादा तवज्जो नहीं देता, या जो गाड़ी की फ़िटनेस को तवज्जो नहीं देता, दोनों के साथ एक ही होने वाला है। हाँ, गाड़ी रिप्लेसेबल है, गाड़ी को दोबारा आप हासिल कर सकते हैं और जितनी बार चाहें या हिम्मत कर लें या आपके अंदर पैसे हैं उतनी दफ़ा कर सकते हैं, लेकिन जिस्म के साथ और एक इंसानी ज़िंदगी के साथ ये बिल्कुल भी नहीं होता। और फिर एक बात तो ये समझने की ज़रूरत है, और दूसरी एक बात और समझने की ज़रूरत है कि गाड़ियों वगैरह के बरक्स इंसान की महज जिस्मानी ज़रूरियात ही नहीं होती, बल्कि कुछ और भी होती हैं। और एक इंसान को साइकोलॉजिकली, एमोशनली, स्पिरिचुअली फ़िट रहना होता है। और ना सिर्फ ये कि उसको खुराक चाहिए और ज़रूरत के वक़्त दवाई चाहिए और वाक चाहिए, बल्कि उसको साथ साथ अपनी कुछ और भी कह लें कि चीज़ों की ज़रूरत होती है। और जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, मसलन उसमें सर फ़हरिस्त जो हैं वो एक इंसान की सोच को पॉजिटिव रखना होता है, और साथ साथ एक इंसान का जो कह लें कि डिसिप्लिन है, और एक इंसान डिसिप्लिन्ड रहे, एक इंसान कंट्रोल्ड रहे। यानी रोबोटिक टाइप कंट्रोल तो इंसान पे मुमकिन नहीं है, रोबोट जैसा कंट्रोल तो इंसान पे मुमकिन नहीं है। इंसान है, इंसान मशीन नहीं है। लेकिन बहरहाल एक हद तक एक इंसान जो है वो अपने ऊपर कंट्रोल रख सकता है, अपने ऊपर कंट्रोल रख सकता है। हत्ता कि जो एक इंसान के पेट्स होते हैं, और पेट ट्रेनर्स जानते हैं कि उनको भी एक हद तक कंट्रोल में रखा जा सकता है, उनको भी टेम किया जा सकता है, उनको भी कह लें कि कंट्रोल में रखा जा सकता है। तो अब एक इंसान, वापस चूँकि हमारा मौजू तो इंसान है, न गाड़ी न पेट है, और इंसान के जैसे मैंने अर्ज़ किया कि कुछ ज़रूरियात होती हैं कि जिन ज़रूरियात को पूरा करना एक इंसान के लिए लाजिम होता है। तो उन ज़रूरियात को पूरा करने के लिए फिर एक इंसान जो है वो उनकी तरफ तवज्जो देना ज़रूरी है, उनकी तरफ तवज्जो देना लाजिम है। क्या किया जाए, व्हाट टू डू। बात सिर्फ ये है कि हम अपने जूं काम कर रहे होते हैं, अपने जो भी ज़रूरियात पूरी कर रहे होते हैं, जो भी काम कर रहे होते हैं, उन कामों के दौरान हमें ये बात अपने जहन के अंदर रखनी है, और हमेशा रखनी है। ये बात हमें अपने जहन के अंदर रखनी है और हमेशा रखनी है कि भाई मुझे अपने रोज़मर्रा के काम करते हुए, अपने रूटीन वर्क करते हुए, अपने दीगर कामों को करते हुए अपनी ज़ात पे तवज्जो देनी है, अपनी ज़ात पे तवज्जो देनी है, और अपना कंट्रोल सिस्टम चेक करते रहना है, अपना कंट्रोल सिस्टम चेक करते रहना है।
میں کتنا کہنے کے کمپلائنٹ ہوں، کتنا جو پہلے سے طے شدہ میرے اپنے طے کردہ جو اصول ہیں، جو رولز ہیں، کیا میں ان کی پابندی کر رہا ہوں؟ کیا میں ان کی پابندی کر رہی ہوں؟ اگر میں کر رہی ہوں تو یہ بات بہت بڑی باعث اطمینان ہے، اور اگر خدا نخواستہ بات اس کے برعکس ہے تو پھر اس صورت کے اندر مجھے ہر صورت میں، ہر کام کے اندر مجھے کچھ نہ کچھ اپنی مرضی کے خلاف کچھ نہ کچھ مجھے وہ کام کرنے ہیں، کچھ نہ کچھ ایسی تبدیلیاں لانی ہیں، چاہے وہ بہت چھوٹی ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ بہت معمولی ہی کیوں نہ ہو، لیکن مجھے اپنے اندر کچھ ایسی تبدیلیاں لانی ہیں کہ جو تبدیلیاں کہہ لیں کہ جن تبدیلیوں کی وجہ سے میں یہ محسوس کروں کہ میں کنٹرول کے اندر ہوں، آئی ایم ود ان کنٹرول، میں آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہوں، گویا کہ میں ان رولز کی پوری پابندی کروں گی کہ جو رولز میں نے خود بنائے ہیں اور پہلے سے بنے ہوئے ہیں، اور ان رولز کو ایک انسان ہیٹ آف دا مومنٹ کے اندر، ایک انسان وقتی اس ایک لہر میں آ کے، ایک کہہ لیں کہ ایک وقتی اس لہر کے اندر آ کر انسان ان چیزوں کو اور ان رولز کو پس پش ڈال دیتا ہے کہ جو رولز اس نے خود بنائے ہوتے ہیں، کہ جو پری ڈٹرمنڈ ہوتے ہیں، کہ جو کول مائنڈڈلی، جو ٹھنڈے ذہن کے ساتھ فرصت کے لمحات میں اچھی طرح سوچ سمجھ کر ایک انسان نے جو رولز بنائے ہوئے ہوتے ہیں، انسان انہی رولز کو وائیولیٹ کرنا شروع کر دیتا ہے، اور جب ایک انسان ان رولز کو وائیولیٹ کرتا ہے تو پھر آپ جانیے گا کہ وہ انسان جو ہے وہ غلط سمت کے اندر جا رہا ہے، اور وہ انسان جو ہے وہ اب اس کا آؤٹ آف کنٹرول ہے، اور کس حد تک آؤٹ آف کنٹرول ہے یہ تو پھر آگے مزید کچھ باتیں انسان دیکھ کر، یہ پوچھ کر ہی بتا سکتا ہے، لیکن ایک بات طے ہو جاتی ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہے، اور یہ جو آؤٹ آف کنٹرول پوزیشن ہے ایک انسان کی، یہ انسان کو پریشانی کی طرف اور ناکامی کی طرف اور ٹربل کی طرف لے کر جانے والی ہے۔ لہٰذا ایسی صورتحال کے اندر ایک انسان جو ہی محسوس کرے کہ میں ان رولز کی پابندی نہیں کر پا رہا، کہ جو رولز میں نے خود بنائے تھے، ٹھنڈے ذہن کے ساتھ بنائے تھے، فرصت کے لمحات میں بنائے تھے، اچھی طرح غور و فکر کر کے پری میڈیٹیٹڈ وہ جو رولز تھے، میں اگر ان کو وائیولیٹ نہیں کر پا رہا، اگر میں ان کو آبزرو کر رہا ہوں، اگر میں ان کی پاسداری کر رہا ہوں، تو یہ بڑی اعلیٰ عرفہ بات ہے، اور مجھے اس پہ فخر ہونا چاہیے۔ بصورت دیگر میرے لیے یہ بات لمحہ فکریہ ہے، اور مجھے اس بات کو سمجھنا ہے، مجھے اس بات کو مینیج کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ جزاک اللہ۔